हरून साहब, ये अचानक अमेरिका ने पाकिस्तान की फौजी इमदाद बहाल कर दी है, इसके पीछे वजह क्या दिखाई देती? भाई कोई मुज़ाकरात हुए हैं, कोई चीज़ें तय हुई हैं, वक्त गुजरेगा तो पता चलेगा। वो सेंट काम वाले आए थे जिनका काम मिलिट्री स्ट्रेटजी है, जिनका काम जो है मुल्क के दिफाई मफादात हैं। तो ये उस वक्त एक खबर ये आई थी कि वो सैलाब का जायज़ा लेने के लिए है। सेंट काम का काम है सैलाब का जायज़ा लेना। ज़ाहिर है कोई सीरियस मुज़ाकरात हुए हैं। 450 मिलियन डॉलर की इमदाद का उन्होंने ऐलान किया है। पाबंदियाँ बड़े अरसे के बाद ख़त्म हुई हैं। F-16 का आपका जो बेड़ा जो बड़ा इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि हम अपनी फ़िज़ाइया पे बहुत इन्हिसार करते हैं। ये तो और हमारे पायलट जो हैं दुनिया में बेहतरीन समझे जाते हैं। ये आपको मालूम है कि पाकिस्तानी पायलट जो हैं 9 महीने लेता है ट्रेनिंग मुकम्मल करने के लिए F-16 पे। उसे सेकंड बेस्ट इजरायली हैं जो 2 साल लेते हैं, बाकी 3 साल लेते हैं। हमारे फ़िज़ाइया की तारीख़ बड़ी शानदार है, बहुत काबिल फ़ख्र है। एक लहकता हुआ इस्तारा है फ़िज़ाइया की तारीख़ में पाकिस्तानी फ़िज़ाइया जो है। तो वो हमारा बेड़ा जो है वो ऑपरेटिव हो जाएगा। शायद कुछ और इक़दामात भी हों। अमरीकियों ने बिल आखिर ये अपना ये समझना शुरू किया, रियलाइज़ करना शुरू किया है कि पाकिस्तान के बगैर गुजारा नहीं हुआ। एक वज़ीर ख़ारिजा होती थी, शायद आपको याद हो, मैडलिन अल्ब्राइट। जी, वो कहती थी पाकिस्तान वो है मिग्रेन है, मिग्रेन दर्द-सर है पाकिस्तान से छुटकारा नहीं है। ये तो हमारे लोग समझते ही नहीं हैं। अभी रिसेंटली जो सैलाब पे गुफ्तगू हो रही है वेस्ट में, तो उसमें बाद लोग कह रहे हैं कि पाकिस्तान की जो तस्वीराती अहमियत, स्ट्रेटेजिक इम्पोर्टेंस है, वो बहुत ज़्यादा है। पाकिस्तान को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। अब तफसीलात आएंगी तो पता चलेगा। बहरहाल कोई बात तो तय हुई है, उनके रवैये में नरमी आई है। हरून साहब, अगले हफ्ते 15-16 सितंबर को शंघाई ताउन तंजीम का इजलास है, उसकी अहमियत क्या देख रहे हैं? बड़ी अहमियत है जी। अक़वाम मुत्तहिदा के बाद अहम तरीन अदारा है। रूस है उसमें चीन है, उसमें इंडिया है, उसमें पाकिस्तान है, उसमें किर्गिज़स्तान है, उसमें कज़ाकिस्तान है, उसमें उज़्बेकिस्तान है, उसमें अपना जो मुबस्सर के हैसियत से शरीक होते हैं बेलारूस है, ईरान है, और भी कई मुल्क हैं। और ये तो बड़ी इसलिए इसकी भी अहमियत इस दफ़ा बहुत ज़्यादा है कि इसमें बड़े बड़े अहम लीडर शरीक हो रहे हैं। प्यूटन इसमें आ रहे हैं, 15-16 को हो रही है, 15-16 को ही है ना। प्यूटन आ रहे हैं इसमें नरेंद्र मोदी जाएंगे, इसमें शी जिनपिंग जाएंगे, इसमें प्रेसिडेंट उरुद्वान आएंगे। तो इसकी अहमियत तो बहुत ज़्यादा है। अक़वाम मुत्तहिदा भी इसमें मुबस्सर के तौर पर शामिल है। ये शंघाई ताउन तंजीम के अहम तरीन मीटिंग्स में से एक मीटिंग। तो आप समझते हैं कि इसमें शहबाज शरीफ साहब की सदर उर्दवान से, शी जिनपिंग से या सदर प्यूटन से मुलाकात हो सकती है? कोशिश तो बहुत हो रही है। वज़ारत ख़ारिजा वाले बाबू बेचारे लगे हुए हैं दिन रात। देखिए ना, उन्होंने कहा था शहबाज शरीफ साहब ने कि मैं वज़ीर आज़म बनते कि मैं सऊदी अरब जाऊँगा, अमारात जाऊँगा, तुर्की जाऊँगा और चीन जाऊँगा। तो मुझे वो प्यूटन के साथ तो मुलाकात मुश्किल दिखाई देती है, और उनके साथ एक्सक्लूसिव मुलाकात भी मुमकिन हो जाए चीनी सदर के साथ, लेकिन वो तो अभी तक तो कोई कन्फर्मेशन नहीं हुई है। उनकी प्यूटन के साथ मुलाकात तय है, मोदी साहब से हो सकती है तिजारत के हवाले से, तय है। और मेरा नहीं ख्याल कोई कोशिश भी नहीं हो रही नरेंद्र मोदी से मुलाकात की। वो बाकी चीनी सदर से कहीं डिनर में मुलाकात हो जाए या प्यूटन से डिनर में हो जाए, लेकिन वो जो देखिए इमरान खान को उसने उस दिन जो जदीद रूसी तारीख़ में एक बहुत नाजुक दिन था, 3 घंटे मुलाकात की थी, 3 घंटे, और ये कहा इस दौरान कोई टेलीफोन कॉल ना मिलाई जाए। हालांकि जंग हो रही हो, और जंग का फ़ैसला भी सदर प्यूटन ने खुद किया था। तो लम्हा ब लम्हा उसमें डेवलपमेंट्स होती हैं, अच्छी बुरी ख़बरें आती हैं, मगर इस दौरान कोई नहीं। और नहायत दिल जमी के साथ 3 घंटे मुलाकात करते रहे और पेशकश की गंदम देंगे सस्ती। वो अपना जो मंसूबा है तुर्कमानिस्तान से गैस का, उसमें मदद करेंगे, पाइपलाइन बिछाएंगे कराची से कसूर तक, और पेट्रोल देंगे सस्ता, डीज़ल देंगे सस्ता, और मुस्तकिल देर पा ताल्लुकात की बुनियाद रखेंगे, सरमायाकारी करेंगे। स्टील मिल के मामले में बात की। मैंने उनसे पूछा इमरान खान साहब से
کہ کیسی، تو انہوں نے کہا ایسی اچھی ملاقات بہت کم ہوتی ہے، اس قدر دل جمی سے، یعنی وہ اس قدر یعنی کمیونیکیشن ان کی اس درجے میں پہنچی کہ انہوں نے کہا، ایک تو یہ کہا کہ یہ جو اسلامک فوبیا، میں اس کے بہت سخت خلاف ہوں۔ پھر ایک بڑا حیران کن انکشاف کیا، اب مجھے تو اس کی سمجھ آئی نہیں، مختصر سی ملاقات تھی، ہر چیز کی تفصیل نہیں پوچھی جا سکتی تھی۔ پیوٹن نے کہا میری بیوی مسلمان ہے، پھر اس نے کہا میں نے بہت سی مسجدیں بنائی ہیں۔ پھر چیچنیا کے لیڈر ان سے ملے، ظاہر ہے ملوائے گئے، ملے کیا؟ تو وہ اب ظاہر ہے وہ صدر پیوٹن یہ کہتے ہیں بھئی ایک اس کے لیے اپرچونٹی کے لیے، کیا اس کو کہتے ہیں آپ لوگ، تصویروں کی اتارنے کے لیے تو نہیں میں مل سکتا۔ تو باقی یہ ہے کہ ملیں تو مجھے خوشی ہوگی، چلیے ممکن ہے کوئی برف پگھلے، کوئی خوف ان کا دور ہو۔ تصاویری نمائش کے لیے ملاقات نہیں ہو سکتی، ایجنڈا ہو تو ملاقات صدر اردوغان سے ملاقات ہو سکتی ہے، صدر اردوغان سے ملاقات ہو سکتی ہے۔ ہارون صاحب بریک لینے بعد واپس آئیں گے، اس بات کو یہیں سے کنٹینیو بھی کرتے ہیں، اور کل کا جو میچ تھا پاک افغان میچ شارجہ کے اندر جس میں بد تہذیبی کا واقعہ پیش آیا، اس پر بھی بات کی جائے گی، کہیں نہیں جائے گا۔ اسٹے ود اس۔ بریک کے بعد خوش آمدید ناظرین۔ بنگلہ دیشی وزیراعظم حسینہ واجد کا دورہ بھارت، اور اس دورے کے دوران بھارت کے ساتھ جو معاہدے ہو رہے ہیں یہ بھارت اور بنگلہ دیش کے درمیان مفاہمت کو کتنا عرصہ برقرار رکھ پائیں گے۔ بین الاقوامی سطح کے اوپر تمام نظریں جو ہیں وہ بھارت پہ لگی ہوئی ہیں۔ بنگلہ دیش جو آئے روز اپنی معیشت کو مضبوط کر رہا ہے، تو اسی معیشت کی مضبوطی کو مد نظر رکھتے ہوئے بنگلہ دیشی وزیر اعظم نے بھارت کے ساتھ کچھ نئے معاہدے کیے ہیں، جس میں ان کے جو متنازع علاقے تھے اس کے اوپر بھی معاہدہ کیا گیا، ان کی جو ایگریمنٹس پہلے نہیں ہو پا رہے تھے وہ اب ہونا پا رہے ہیں۔ تو آنے والے دنوں کے اندر یہ معیشت کو کس حد تک مضبوط کریں گے؟ ہارون صاحب، یہ جو بھارت کے ساتھ بنگلہ دیش کے معاہدے ہو رہے ہیں، جو کشیرہ ندی کی پانی کی تقسیم کا معاہدہ ہے، سپر تھرمل پاور پروجیکٹ کا معاہدہ ہے، بھارت بنگلہ دیش سے تعلقات بڑھانے میں اس قدر پرجوش کیوں دکھائی دے رہا ہے؟ اس لیے کہ چین کو روکا جائے۔ اصل چیلنج ہے چین۔ دیکھیے کوئی $2.5 بلین کی تجارت ہے بنگلہ دیش جو ہے اس کی انڈیا کے ساتھ، جو $10 بلین تک جا سکتی ہے۔ بھارتی 12 ملاقاتیں پچھلے چند برس میں ہوئی ہیں بنگلہ دیشی وزیر اعظم کی اور انڈیا کے وزیر اعظم نریندر مودی کی اور حسینہ واجد کی۔ آپ کو یاد ہے پچھلے سال انہوں نے کئی مہینے تک انڈین سفیر کو ملاقات کا وقت نہیں دیا تھا، دباؤ بڑھایا اور اس کے بعد ملاقات کی۔ ایشوز ہیں، دریائی پانی کے ایشوز ہیں، جو بنگالی ہیں اپنا ان کو دھکیلنا چاہتے ہیں واپس بنگلہ دیش میں، آسام میں خاص طور پہ جو ہیں لاکھوں کی تعداد میں ہیں، وہ ایشو ہے۔ لیکن یہ ہے کہ بنگلہ دیشی بہت سی کمپنیاں انڈیا میں کاروبار کر رہی ہیں، انڈیا کی کمپنیاں وہاں کاروبار کر رہی ہیں، جو ٹریڈ لابی ہے اس کا انٹرسٹ ہے انڈیا کا وہاں پہ۔ اور سب سے بڑھ کر جیسے میں نے آپ سے عرض کیا کہ چین کا مسئلہ ہے، ویسے یہ میں آپ سے عرض کر دوں کہ اگر 2 قدم آگے بڑھے گا انڈیا تو چین 4 قدم آگے بڑھے گا۔ ابھی پدما پہ جو پل بنا ہے بہت بڑا، جس کا بڑا ذکر ہے وہاں بنگلہ دیش میں، تو وہ اگرچہ اپنے وسائل سے بنایا لیکن چینی کمپنیوں کی مدد سے اس میں حاصل کی گئی۔ چینی ہزاروں کی تعداد میں چینی بنگلہ دیش میں موجود ہیں، بعض نے وہاں شادیاں کر رکھی ہیں، گھر بسا لیے ہیں، وہیں رہ رہے ہیں۔ چین بہت بڑی بڑی پیشکشیں انہیں کر رہا ہے، جس طرح کہ اس نے بعض دوسرے، جیسے ایران کو اس نے $400 بلین کی، جیسے ہمارے ہاں انویسٹمنٹ کر رہا ہے وہ اس میں۔ تو یہ چین اور انڈیا کشمکش کے پس منظر میں بھی اس کو دیکھیں، باقی ان کے کاروباری مفادات ہیں۔ دیکھیے اگر بنگلہ دیش میں داخل ہو جاتا ہے چین اور ان کے تعلقات بہت خوشگوار ہو جاتے ہیں تو اس کے اثرات انڈیا کے لیے کیا ہوں گے، وہ اس میں کانشیس ہیں، اس کی وجہ سے یہ اقدامات ہو رہے ہیں۔ ہارون صاحب، آپ پھر سمجھتے ہیں کہ بھارت کے ساتھ جو بنگلہ دیش کی گرم جوشی ہے یہ چین کے ساتھ تعلقات پر بھی اثر انداز ہوگی؟ نہیں، وہ دیکھیں نا بہت سوچ سمجھ کے کر رہی ہیں۔ ارے ایک تو ان کی جو کانسٹیچوئنسی ہے، ہندو ووٹ ہیں، پھر پرو انڈیا ووٹ ہیں، لیکن یہ ہے کہ چین سے وہ کیوں فائدہ نہیں اٹھائیں گی؟ کوئی اس طرح تھوڑی ہے جیسے ہمارے ہاں ہے کہ ڈر گئے کہ روس سے تیل نہیں خریدنا، گندم نہیں خریدنی۔ چین کے ساتھ تعلقات میں وقت گزرنے کے ساتھ گہرائی آتی جائے گی۔